बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाज़िल फरमा। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए नाफ पर अंगूठा रखने का एक अमल लेकर आया हूं। बस अपना अंगूठा अपने नाफ पर रखकर यह अमल करें और इसकी बरकत से आपके जिस्म की तमाम बीमारियां, जिनको आपको पता है और जिनको आपका पता नहीं, वो सब पेट के अंदर ही दफन होकर रह जाएंगी। हर तरह की बीमारी अल्लाह के हुक्म से खत्म हो जाएगी। इलाज करवा करवा कर थक चुके हैं, लेकिन बीमारी खत्म नहीं होती। डॉक्टर्स ने ला इलाज कर दिया है। किसी भी किस्म की बीमारी है तो बस इस अमल को चंद दिन करें, इंशाअल्लाह आपकी हर बीमारी खत्म हो जाएगी। यह अमल चंद साल पहले भी मैं आपको बता चुका हूं। जिसने इस अमल को किया उसको फायदा हुआ है। इस अमल के हवाले से आपको एक बहन की कारगुजारी भी सुनाऊंगा कि जिसने इस अमल को पूरे यकीन के साथ किया, उसको इस अमल की बरकत से क्या फवायद हासिल हुए। ये जानकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। याद रहे कि शिफा अल्लाह के पास है, और जब बंदा अल्लाह पर यकीन करता है और अल्लाह से शिफा मांगता है तो अल्लाह जरूर शिफा अता फरमाते हैं। लेकिन अफसोस के आज हम हर तरह का इलाज करवाते हैं, बैरून मुल्क इलाज के लिए चले जाते हैं, लेकिन रूहानी अमलियात और वज़ाइफ के जरिए अल्लाह की जानिब रुजू नहीं करते। याद रहे कि जो ताकत अल्लाह ने अपने कलाम में रखी है वो दुनिया की किसी चीज में नहीं है। और हमारा आज का ये वजीफा भी एक ताकतवर वजीफा है, लिहाजा आपने इसे मिस नहीं करना। इस वजीफे का मुकम्मल तरीका क्या है, इस बारे में तफसील जानने के लिए आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे भाइयों, मैं आपको इस वजीफे का तफसीली तरीका भी बताऊंगा, लेकिन इससे पहले आपको अपनी इस बहन की कारगुजारी सुनाते हैं जिसने इस वजीफे को खुद भी किया और लोगों को भी ये वजीफा बताया। इस वजीफे के फवाइद क्या हैं, ये इस बहन की ज़बानी मुलाहिजा फरमाइए। अपने मैसेज में ये बहन यूं मुखातिब होती हैं: मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक के फजल करम से आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से आपकी सेहत याबी के लिए दुआ गो हूँ, और अल्लाह पाक से ये दुआ भी करती हूँ कि अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे और अल्लाह ताला आपको लंबी जिंदगी अता फरमाए। रूहानियत का ये सिलसिला ता क़यामत जारी रहे। अल्लाह ताला आपको सेहत और खुशियाँ दे और कदम कदम पर कामयाबियाँ अता करे, आमीन। आप हमारी जिंदगी में नूर बनकर आए और जिंदगी ही बदल गई। इस्लामिक टीचर, जब हम आपका दर्स सुनते हैं तो हमारा ईमान ताज़ा हो जाता है। खासकर जब ईमान अफरोज वाक़यात और मौजज़ात सुनते हैं तो दिल को बहुत सुकून महसूस होता है। इस्लामिक टीचर, आपका बताया हुआ एक ऐसा अमल है जो दाएं हाथ का अंगूठा अपनी नाफ के अंदर रखकर एक मर्तबा सूरह फातिहा 33 बार या सलामो या अल्लाहु, फिर 33 बार या शाफियो या अल्लाहु पढ़ने का अमल है। इस अमल की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर से बीमारियां जड़ से खत्म हो गई हैं। और आप यकीन मानिए कि आपका यही अमल मैंने अपनी बहन, फिर उसने अपनी सहेलियों को बताया, उनको भी बहुत फायदा पहुंचा। आज आपको इसी अमल से जुड़ी मेरी चंद कारगुजारियां हैं, वो बताना चाहती हूँ। इस्लामिक टीचर, ये बात 4 साल पहले की है कि उस वक्त मेरा बेटा 6 साल का था। सर्दी आते ही उसके सीने में बलगम जम जाती थी। यह हालात उसके बचपन ही से ऐसे थे। सर्दी का आगाज हुआ नहीं कि उसके सीने में बलगम जमा नहीं। बहुत से चाइल्ड स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स से इलाज करवाया, लेकिन अफाका नहीं हो सका। देसी टोटके भी बहुत आजमाए, पर फर्क रत्ती बराबर ना हो पाया। हमने तो उम्मीद छोड़ दी थी कि ये बलगम खत्म हो पाए। बस दिल को समझा लिया था कि वक्त के साथ साथ जब बड़ा होगा तो खुद ब खुद ये बीमारी खत्म हो जाएगी। लेकिन जब वो रात भर खांसी करता तो दिल को इत्मीनान नहीं मिलता था। सब घर वाले परेशान हो जाते थे। मेरी एक सहेली जो लाहौर में रिहाइश पजीर है, उससे एक रोज फोन पर बात हुई। उसने हाल अहवाल पूछा तो मैंने उससे कहा कि सब ठीक है, पर बेटे की तबीयत ठीक नहीं है। उसने पूछा कि क्या हुआ। मैंने उसको सब बताया कि सर्दी आते ही बलगम उसके सीने पर हावी हो जाता है। बहुत इलाज करवाया पर शिफा नहीं मिली।
اس نے مجھے آپ کا یہی عمل بتایا کہ بیٹے کی ناف پر اپنا ہاتھ رکھ کر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ 33 بار یا سلام ہو یا اللہ ہو، پھر 33 بار یا شافی ہو یا اللہ ہو پڑھ لینا۔ 4 دن مسلسل دوائی سمجھ کر یہ عمل کرنا۔ پہلے تو الحمدللہ پہلے ہی دن سے کھانسی ختم ہو جائے گی، نہ ہوئی تو دوسرے تیسرے دن پھر اسی عمل کو دہرانا، انشاءاللہ کھانسی ختم ہو جائے گی۔ اسلامک ٹیچر، آپ یقین مانیے پہلے ہی دن اس عمل کی وجہ سے کھانسی ختم ہو گئی۔ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا، میں یہ سمجھ رہی تھی کہ شاید آج کے دن کھانسی ویسے ہی رک گئی ہو، مگر وہ دن اور آج کا دن ہے، الحمدللہ دوبارہ بیٹے کو کھانسی نہیں ہوئی۔ یہ میرے لیے کسی معجزے سے کم نہیں تھا۔ اسلامک ٹیچر، اب میں آپ کو اپنی کارگزاری سنانا چاہتی ہوں۔ تقریباً 3 مہینے پہلے میرے دل میں درد شروع ہوا تھا۔ دل پر پریشر اتنا زیادہ تھا کہ آکسیجن اور بلڈ سرکولیشن دل میں برابر نہیں ہو رہی تھی۔ اسپیشلسٹ سے چیک کروایا تو اس نے 2-3 گولیاں لکھ دیں اور کہا کہ ندویات کا استعمال مرتے دم تک کرنا ہے۔ یہ سن کر میں پریشان ہو گئی۔ اسلامک ٹیچر، آپ یقین مانیے صرف 3 دن میں نے دائیں ہاتھ کا انگوٹھا اپنی ناف کے اندر رکھ کر ایک مرتبہ سورہ فاتحہ 33 بار یا سلام ہو یا اللہ ہو، پھر 33 بار یا شافی ہو یا اللہ ہو کو پڑھا۔ پھر اللہ نے اس عمل کی وجہ سے ایسا کرم کیا جس سے میرے دل کو سکون ملا۔ ٹیسٹ کروانے پر پتہ چلا کہ اب بلڈ سرکولیشن کر رہا ہے، جس سے مجھے اطمینان ہوا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں نے محسوس کیا کہ میرے پٹھوں میں جو ہر وقت کھچاؤ رہتا تھا وہ بھی کم ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ میری کزن جس کے معدے میں تکلیف رہتی تھی، میری ساس کو پورے بدن میں درد رہنے لگا تھا، میری ایک سہیلی کو جوڑوں میں درد تھا، الحمدللہ ان سب کو میں نے یہی عمل کروایا۔ ان کو صرف 4 دن مسلسل یہی عمل کرنے کی وجہ سے تمام تر بیماریوں سے نجات مل گئی۔ اسلامک ٹیچر، آج آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ میری اس کارگزاری کو لازمی اپنے درس میں بیان کریں تاکہ جو بہن بھائی بیماری کی وجہ سے پریشان ہیں ان کو اس عمل کی وجہ سے فائدہ ہو سکے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ میری آخرت کی منزلیں آسان کرنے کے لیے بہترین صدقہ جاریہ ہوگا۔ اللہ پاک آپ کو بری نظر سے ہمیشہ محفوظ رکھے، آمین۔ آپ کی بہن ام حبیبہ، ایبٹ آباد۔ پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ اس عمل میں کیسی طاقت ہے، لہٰذا آپ بھی اپنی بیماریوں کے لیے یہ عمل ضرور کریں اور اپنے مریضوں کو بھی یہ عمل ضرور بتائیں۔ اس عمل کا تفصیلی طریقہ ایک بار سن لیجئے اور نوٹ کر لیجئے۔ اس عمل کو دن میں 2 بار آپ نے کرنا ہوگا، ایک رات کو سونے سے پہلے اور دوسرے صبح جاگنے کے بعد۔ اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنی ناف کے اندر اپنے سیدھے ہاتھ کا انگوٹھا رکھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے سب سے پہلے ایک بار سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ یاد رہے کہ سورہ فاتحہ کو سورہ شفا بھی کہا گیا ہے، یعنی اس میں ہر بیماری کی شفا ہے۔ ایک بار سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد آپ نے 33 بار یا سلامو یا اللہ پڑھنا ہے اور اس کے بعد آپ نے 33 مرتبہ یا شافیو یا اللہ پڑھنا ہے۔ اس عمل کو بستر پر لیٹے لیٹے بھی آپ کر سکتے ہیں، رات کو سونے سے پہلے بھی کر لیں اور صبح کے وقت اٹھیں تو اس عمل کو اپنی ناف پر انگوٹھا رکھ کر لیں۔ انشاءاللہ دنیا کی ہر بیماری جڑ سے ختم ہو جائے گی اور پیٹ کے اندر ہی وہ بیماری مر جائے گی جب آپ اپنا انگوٹھا ناف پر لگا کر یہ عمل کر لیں گے۔ جانے سے پہلے ہماری آج کی قیمتی ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔